बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मंसूर आजम काजी। अमरीका और ईरान के दरमियान कशीदगी अब सिर्फ सफारती बयानात तक महदूद नहीं रही, बल्कि गुज़िश्ता चंद घंटों में होने वाली फ़िज़ाई हमलों, मिज़ाइल कार्रवाइयों और जवाबी हमलों ने पूरे खित्ते को एक नए बहरान के दहाने पर ला खड़ा किया है। अमरीकी सेंट्रल कमांड ने ईरान के मुख्तलिफ साहिली और अस्करी मकामात पर ताज़ा हमलों की तस्दीक की है, जबकि ईरानी हुकाम का कहना है कि इन हमलों में जानी नुकसान भी हुआ है। दूसरी जानिब ईरान ने कुवैत, बहरीन और कतर में अमरीकी मफादात और फौजी तनसीबात को निशाना बनाने का दावा किया है, जिसके बाद पूरे खलीजी खित्ते में हाई अलर्ट नाफिज कर दिया गया है। नाज़रीन, उधर अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि ईरान नई डील चाहता है, लेकिन साथ ही उन्होंने खबरदार किया कि किसी भी नए हमले का जवाब पहले से कहीं सख्त और ज्यादा होगा। ईरान ने भी वाज़िया कर दिया है कि इसकी खुद मुख्तारी की खिलाफ वर्जी में ताउन करने वाले हर मकाम इसके लिए जायज हदफ होगा। ऐसे में आबना हुर्मुज़, जहां से दुनिया की तकरीबन 20% तेल की तरसील होती है, एक मरतबा फिर आलमी तवज्जो का मरकज बन चुकी है। तेल की कीमतें बढ़ रही हैं, आलमी मंडियां गैर यकीनी सूरत हाल का शिकार हैं और दुनिया ये सवाल पूछ रही है कि क्या सफारतकारी इस बहरान को रोक पाएगी या मशरिक़ वुस्ता एक बड़ी इलाकाई जंग की तरफ बढ़ रहा है। पाकिस्तान ने तमाम फ्रीकैनों से तहम्मुल, मज़ाकरात और इस्लामाबाद मफाहमती याददाश्त पर अमल दरामद की अपील की है, जबकि बरतानिया जंग बंदी का मुतालबा कर रहा है और इटली ने ईरान के खिलाफ किसी भी फौजी कार्रवाई में शरीक ना होने का ऐलान किया है। सवाल यह है कि क्या यह बहरान सिर्फ ईरान और अमरीका तक महदूद रहेगा या इसके असरात पूरी दुनिया, आलमी मईशत और जनूबी एशिया तक पहुंचेंगे। इस तमाम तर सूरत हाल को समझने के लिए आई एम वेरी ग्रेटफुल, मुझे ज्वाइन किया है शाहिद खान साहब ने, साबिक मशीर रहे हैं जो बाइडन के। बहुत शुक्रिया खान साहब आपके टाइम देने का। खान साहब फरमाइएगा, अमरीका की जानिब से ईरान पर ताज़ा फ़िज़ाई हमलों और ईरान के कुवैत, बहरीन और कतर में अमरीकी अहदाफ को निशाना बनाने के दावों के बाद क्या हम अभी भी इसे लिमिटेड वॉर कहेंगे या बाकायदा रीजनल वॉर की तरफ सिचुएशन बढ़ चुकी है? जी बहुत बहुत शुक्रिया मुझे अपने प्रोग्राम में लेने के लिए। देखिए, ये जो अमेरिका का रिएक्शन है, इस रिएक्शन उसके जब ईरान ने दो वेसल्स को अटैक किया और कतर, तो आपको मालूम है कि कतर में अमेरिका का सबसे बड़ा बेस है, तो वो so you do not do that। I mean, वो तो उसकी वजह से अमेरिका ने रिएक्ट किया और अब वो जैसे ट्रंप ने कहा कि MOU भी कैंसल्ड है। I think Iran has to put its act together। वो अगर MOU वो पाकिस्तान की कोशिशों से if we're moving forward towards the agreement, तो उसके दरमियान में ये जो है सिलसिला जो इन्होंने शुरू किया है, nobody is appreciating that because the countries were expecting कि ये अब heading in the right direction। but आपको ये समझना चाहिए कि this is the way the Iranian psychology is। they thrive on animosities, right? They thrive on animosities। अब वो ये है, वो जंग बंद करना ही नहीं चाह रहे हैं। अब this is such an unfortunate part and nobody is trying to try to अंडरस्टैंड कि ये हो क्या रहा है, राइट? अब पहली पोजीशन तो ये है कि अमेरिका को और इजराइल को ईरान पे अटैक नहीं करना चाहिए था, फॉर श्योर। ठीक है। अनफॉर्चुनेटली दैट हैपेंड बिकॉज ऑफ मैनिपुलेशन बाय द इजरायली गवर्नमेंट, नेतन्याहू एंड ऑल दैट स्टफ। ठीक, वी ऑल नो अबाउट इट, राइट? एंड दैट हैपेंड, सो अनफॉर्चुनेट। बट अब थिंग्स आर हेडिंग इन द राइट डायरेक्शन टुवर्ड मेक दिस वर्ल्ड अ बेटर प्लेस टू लिव। एंड उसमें जो प्राइम रोल है वो पाकिस्तान के जो मिलिट्री लीडरशिप है, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को, उनकी ही लीड है। बिल्कुल ऐसे जी। तो अब वो इतनी मेहनत से और इतनी एफर्ट्स और इतनी डिलीजेंस के साथ इसको अमेरिका और ईरान दोनों को एक टेबल पर लाना और उसके बाद एक MOU साइन कराना, JD वैंस का इस्लामाबाद का दौरा, दिस इज a huge deal, it's a big deal। True. No other country wasn't able to do it। Qatar, Oman or other countries were, right?
अब ये सब कुछ सही हो रहा था. Things were getting towards a logical conclusion, और उसके दरमियान में वो फिर 2 ड्रोन्स ने वो स्ट्राइक कर दिया. अच्छा, लेकिन तो खान साहब अमेरिका इसमें जिस तरह भी आप फरमा रहे हैं सर, एक जब ये जंग शुरू हुई तो हम लोग अक्सर ये बात करते थे कि ये एक MOU है और इसके अंदर कोई लीगल बाइंडिंग नहीं है इसको लेकर, ये बहुत सारे एक्सपर्ट्स बात करते थे. लेकिन आज जब हम देखते हैं कि सदर ट्रंप एक तरफ कहते हैं कि ईरान एक नई डील चाहता है, दूसरी जानिब मजीद सख्त ये जो कार्रवाइयां शुरू हो रही हैं और धमकियां दी जा रही हैं ये हैं, तो क्या आज आप समझ रहे हैं कि मैक्सिमम प्रेशर स्ट्रैटेजी है ये, या वाशिंगटन की पॉलिसी में वाकई तजाद है या कोई इब्हाम है जो अब ये सूरत हाल इग्नाइट हो रही है? जी, और देखिए, इस वक्त जो ये पीस डील है उसमें लाइक आई सेड पाकिस्तान का एक की रोल है, राइट. इसके बाद कतर भी शामिल है, ओमान भी शामिल है, टर्की भी शामिल है, एंड सम अदर कंट्रीज एज वेल जो उसको सपोर्ट कर रहे हैं, राइट. तो उस डील का अब देखिए, ईरान के जो लीडरशिप है, दे अंडरस्टैंड इस वक्त कि भाई ये एक ट्रंप जो है एक ऑन सॉफ्ट ग्राउंड. मिड टर्म इलेक्शन आने वाला है और ट्रंप में लूज, और अगर हम ज्यादा प्रेशर डालेंगे वी मे गेट समथिंग आउट ऑफ इट, राइट. ठीक. आई थिंक सॉर्ट ऑफ एवरेज माइंड के लिए तो ये एक आर्गुमेंट हो सकता है. लेकिन इतनी बड़ी लीडरशिप जो है ईरान की, इतनी सेंसिबल लीडरशिप, ये आर्गुमेंट डजंट मेक एनी सेंस, राइट. ठीक. और जो अब जब एमओयू आपने कहा ना बाइंडिंग, एमओयू कभी भी बाइंडिंग नहीं होता. MOU कभी बाइंडिंग नहीं होता, लेकिन इट गोज टुवर्ड द एग्रीमेंट. ये हमेशा से इसी तरह, हर चीज इसी तरह होता है. और एग्रीमेंट जो डिटेल्ड एग्रीमेंट बनता है, वो डिटेल्ड एग्रीमेंट वो दिनों में नहीं बनता, वो महीनों में बनता है. और वो बेसिस ही MOUs के ऊपर ही होता है. बिल्कुल ठीक कह रहे हैं. वो फाउंडेशन बन जाती है ना, बेसिक चीजों पे आपकी अंडरस्टैंडिंग हो जाती है. उसके बाद वो अटर्नीज और डिटेल ओरिएंटेड लोग जो होते हैं वो उसकी नोक पलक से ही करते हैं. अब आप देखिए JCPOA जो अमेरिकन डॉक्यूमेंट है, ईरान के साथ जब डील हो रही थी, इट टुक 2 years टू मेक इट. 2 साल लगे थे उसको बनने में. अब भी यही होगा मेरे ख्याल में कि ये जब MOU से आगे बात बढ़ेगी और जो एग्रीमेंट जो अमेरिका के डेटा, जो एग्रीमेंट के डेटा पॉइंट्स होंगे वो JCPOA से ही आएंगे. ठीक. लेकिन अनफॉर्चुनेट पार्ट इसमें ये है कि प्रेसिडेंट ट्रंप किसी डेमोक्रेटिक प्रीवियसली जिन्होंने ऑफिस को हेल्ड किया था, उनको वो किसी किस्म का क्रेडिट नहीं देना चाहते. Exactly. अब वो क्रेडिट ना देने की वजह से ये भी मसला है, वो क्रेडिट नहीं देना चाहते तो वो JCPOA के दबाव से नहीं करते. हालांकि वही एक एग्रीमेंट है जिस पर दोनों कंट्रीज ने एग्री किया था, और अभी हम उससे बुरे सिनेरियो में हैं. वो उस वक्त एग्रीमेंट हो जाता है जो जॉन कैरी और प्रेसिडेंट ओबामा ने इनिशिएट किया था. तो इस वक्त सूरत हाल बिल्कुल मुख्तलिफ होती. अब ये जो स्ट्रेट का इशू में आ गया ना, ईरान हैज फिगर्ड आउट कि ये जो 3.5 किलोमीटर का नैरो पैसवे है, इस पे ये लेवरेज कर सकते हैं. और ऑफ कोर्स दे डिड. दुनिया का 20% और जो स्वीट क्रूड है एंड LNG goes through स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ आ रही है. ठीक कह रहे हैं. हाँ, ठीक है ना. अब वो स्ट्रेट को अगर वो इंटरप्ट करते हैं, इसको रोकते हैं, तो इट्स नॉट गोइंग टू जस्ट इफेक्ट द इंटरनेशनल पीस, बल्कि ये इकोनॉमीज क्रिपल हो जाती हैं. अच्छा, लेकिन बिल्कुल ठीक. लेकिन खान साहब, इसमें एक और चीज भी है. देखिए, ईरान ने, अभी हम देख रहे थे, वाज़िया एक पैगाम दिया है कि उसकी खुद मुख्तारी की खिलाफ वर्जी में मदद देने वाला हर फौजी अड्डा उसके लिए जायज हदफ होगा. सो मतलब उसके जो टारगेट्स हैं और वो तमाम जो अमेरिका के जहां पर अड्डे हैं, उसके लिए भी एक मैसेज है. अगर ईरान इस पॉलिसी पर अमल करता है तो क्या बहरीन की बात अगर मैं करूं, कतर, कुवैत की आप कर रहे हैं, और दीगर ये जो खलीजी रियासतें हैं, आपको लगता है ये बराह रास्त जंग का अब हिस्सा बन जाएंगी अगर सूरत हाल ऐसे ही आगे चले तो?
دیکھیے ایران جو ریئیکٹ کرتا ہے نا، وہ ایران کے پاس جو مسلز ہیں وہ ٹھیک ہے، رائٹ، وہ بس جسٹ مسل، رائٹ. ٹھیک. اس کے جو سیٹلائٹ کوآرڈینیٹس ہیں وہ تو کچھ اور کوئی اور پرووائڈ کر رہا ہے نا. وہ سیٹلائٹ کوآرڈینیٹس اگر نہ ہو تو یہ $1,00,000 کا مسل مینز نتھنگ. اب جب اس قسم کی صورتحال ہو گئی ہے، اگر یہ انرجی کی سپلائی اسٹریٹ سے رک جاتی ہے یا بند ہوتی ہے تو پوری دنیا سفر کرے گی. اینڈ مائی فیئر از کہ ایران ول لوز فیس ناؤ. ٹھیک. بیکاز ابھی اس سچویشن میں نے کسی کنٹری کو بھی نہیں دیکھا جو اپلاٹ کر رہا ہو، جو کنٹری کہہ رہا ہو کہ ایران کی پوزیشن ٹھیک ہے. کوئی کنٹری بھی نہیں اس پر کہہ رہا. اب آپ یہ سوچیں اس صورتحال میں اگر جو بھی کنٹری یا جو ایران کو پرووائڈ کر رہا ہے سیٹلائٹ کوآرڈینیشن، اگر وہ بھی اس ایران کی اس ایکشن سے سفر کر رہا ہے تو پھر کیا ہوگا، رائٹ. لیٹس سے کہ وہ یہ اس کو روک دیتے ہیں، پھر تو ایران کے missiles are just stray missiles, right? They cannot attack target, right? Of course not, right? تو ایران کو should understand کہ اس وقت پوری دنیا بجائے ان کی فیور کے سب وہ جو اسرائیل اور امریکہ کے اگینسٹ سے، اب وہ اس صورتحال میں ایران کی irrationality پہ ٹرسٹ کرنے لگتے. یہ تو irrational لوگ ہیں یہ. اور آپ دیکھیں دنیا میں اس قسم کے لوگ بھی ہوتے ہیں اور قومیں بھی ہوتی ہیں. They thrive on animosities, right? وہ دشمنی میں خوش رہتے ہیں, right? بالکل صحیح. اب جیسے ہم بھی دیکھتے ہیں ہمارے جو یہاں پہ کچھ لوگ ہیں وہ ہر چیز میں کچھ نہ ہو رہا ہو تو کچھ نہ کچھ ایسی چیز شروع کرتے ہیں جس سے لڑائی شروع ہو جائے. اچھا اب وہ یہ بھی جو لوگ ہیں یہ انفارچونیٹلی یہ اسی قسم کا مائنڈ سیٹ بن گیا ہے after 8 years war of Iraq, war with Iraq and all that, 40 years of sanction, financial sanction and stuff like that. تو یہ لوگ بھی ویسے ہی ہو گئے ہیں یا ہو سکتا ہے یہ جینیٹیکلی ایسے ہوں. بالکل صحیح. I don't know. But it reflects کہ ان کے بیہیویئر سے ویسے لگ رہا ہے کہ یہ اس وار کو ختم کرنے میں دلچسپی نہیں رکھتے. بالکل صحیح. اور اس میں جتنی لیوریج اس وقت ان کو مل سکتی ہے نا. دیکھیے اگر جو نیشنل لیڈرز ہوتے ہیں نا وہ سب سے پہلے اپنے لوگوں کا اور اپنے کنٹری کا سوچتے ہیں. ایران کے لیے ایک بہتر سچویشن ڈیولپ ہو گئی تھی جو کہ they can go back to the drawing board and اس سچویشن کو کنٹینیو کر سکتے ہیں کہ ان کے فنڈ بھی ریلیز ہو جانے تھے, ساری چیزیں بہتر سائٹ پہ ہو جانی تھی. بالکل ٹھیک ہے. ویری رائٹ, ویری رائٹ. ہر چیز جا رہے تھے نا اسی ڈائریکشن میں. ایگزیکٹلی صحیح ڈائریکشن میں جا رہے تھے اور اس کے بعد بالکل صحیح. شاہد خان صاحب تھینک یو ویری مچ. اب آپ یہ دیکھیں نا کہ پاکستان کی جو لیڈرشپ ہے جی اس کا کتنا زیادہ انکنڈیشنل سپورٹ ہے ایران. ایگزیکٹلی. حالانکہ ایران نے پاکستان کو کبھی انکنڈیشنل سپورٹ نہیں کیا لیکن پاکستان کرتا ہے. بالکل صحیح. I mean if they lose face with Pakistan, where the hell they are going to go? بالکل صحیح. شاہد خان صاحب تھینک یو ویری مچ, بہت شکریہ آپ کے ٹائم دینے کا. بالکل ناظرین, ایک انکنڈیشنل سپورٹ ہم نے دیکھی پاکستان کی طرف سے, پاکستان کی حکومت کی طرف سے, پرائم منسٹر کی طرف سے, فیلڈ مارشل کی طرف سے, جو ایران کی طرف تھی. اور اس کی ریزن یہ تھی, ایک سین انسان سین ایلیمنٹس جب سوچتے ہیں تو وہ یہی سوچتے ہیں کہ یار کوئی وے آؤٹ ہو تاکہ پیس سسٹین کرے, پیس پریویل کرے. لیکن اگر اس پوری صورتحال میں ہم آج دوبارہ بیک ٹو سکیئر ون جا رہے ہیں تو یہ نہ صرف ایران کے لیے, امریکہ کے لیے, بلکہ پوری دنیا کے لیے ایک بہت ہی uncalled for, undesirable سچویشن ہوگی. اسی پہ کنٹینیو کریں گے ناظرین. انزا ثاقب اور منصور جعفر صاحب میرے ساتھ ہوں گے. ایک چھوٹی سی بریک کے بعد میرے ساتھ رہیے. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. جی ناظرین, میرے ساتھ موجود ہیں منصور جعفر صاحب, آئر انٹرنیشنل ریلیشنز کے ایکسپرٹ ہیں, اور شارٹلی ہمیں انزا ثاقب ماہر سیکیورٹی امور بھی جوائن کرے گی. منصور صاحب بہت شکریہ آپ کے ٹائم دینے کا. منصور صاحب, جس طرح ابھی ارلیئر شاہد خان صاحب سے ہم بات کر رہے تھے جو سابق مشیر ہیں جو بائیڈن کے, ایک سچویشن ہے اس وقت جس کے اندر ایران اور امریکہ دوبارہ آ گیا ہے, اور اس سچویشن میں تمام جو دنیا ہے خاص طور پر اور بالعموم چیزوں کو بڑا ایک ڈیفرنٹ پرسپیکٹیو سے اس وقت دیکھ رہی ہے. یہ جو ایک دوبارہ ایک سچویشن کریٹ ہوئی ہے, اس کو آپ انیشل آپ کی کیا انالیسز ہے اس کے اوپر؟ جی بہت شکریہ جی. بنیادی طور پہ جی یہ جو صورتحال اس وقت ڈیولپ ہوئی ہے اس کے دو جو زمینی حقائق ہیں میں سمجھتا ہوں انہیں اگر آپ تھوڑا سا ریفرنس پہ لائیں تو یہ بات سمجھنے میں آسانی ہوتی ہے. ایران کو اس وقت جو سب سے بڑا ایک شو آف سالیڈیرٹی دکھائی دیا ہے جو رہبر اعلیٰ کے جنازے کے موقع پہ,
उनके सफ़र आखिरत के मौके पे ना सिर्फ दाखिली तौर पे जो बड़ी मैसिव पार्टिसिपेशन हुई है उस जनाजे के अंदर, बल्कि बैन अवी तौर पर जो मुख्तलिफ मुल्कों के वफूद नुमाइंदगान और तकरीबन 100 मुल्कों की जो नुमाइंदगी है उसमें आपको दिखाई दे रही थी। तो उसके बाद ईरान की एक जैसे कहना चाहिए बहुत ही बड़े पैमाने पे मोरल बूस्टिंग का उसे मौका मिला है अपने आप को, और उसे लगा कि इस वक्त वो एक रेलिवेंट मुल्क है दुनिया के अंदर। ठीक है। जो इस इंटरनेशनल आइसोलेशन का एक तासुर था वो किसी हद तक ज़ायल होता दिखाई दिया, और बिलखुसूस सबसे ज़्यादा उसे ओनरशिप उस वजह से मिली कि जब कतर, ओमान और सऊदी अरब के नुमाइंदगान जो है बड़े आला सतह लेवल वफद की सूरत में जो है वो खराज अकीदत पेश करने आए। तो और ये वही ममालिक है जो इनिशियली आपके इल्म है कि वो ईरान के हदफ भी रहे, निशाने पे भी रहे। तो इस सारी सूरत हाल से ज़ाहिर है ईरान को जो एक अपना पॉलिटिकल एंड डिप्लोमेटिक जो नैरेटिव है उसे रीइंफोर्स करने का मौका मिला। उसके साथ साथ अमेरिका में हाहाकारी मच गई। डोनाल्ड ट्रंप साहब ये कहते हुए सुनाई दे रहे थे कि जी ये तो मुझे नहीं मालूम था कि ये इतने मकबूल आम रहनुमा है, इतने मर्जा खलायक है कि इनकी रहलत पर लोग ऐसे धाड़े मार मार के रोले, क्योंकि उन्हें तो नेतन्याहू साहब ने एक डिफरेंट पिक्चर दिखाई थी कि बस ये तो दुनिया के इस वक्त इंतहाई नापसंदीदा लोग हैं और आप हमला करेंगे और उसके बाद यही अवाम जो आज उनके लिए रोते हुए दिखाई दे रहे थे ये सड़कों पर निकलेंगे और आप जिसके सर पे हाथ रखेंगे वही बादशाह ईरान होगा, वही वज़ीर आज़म और सदर होगा और वही सब कुछ होगा। लेकिन इस चीज़ से ज़मीन नहीं हो सकी। अब अमेरिका के लिए अपनी दाखिली कॉन्स्टिट्यूएंसी को बताना कि क्या ऐसे लोग ये क्या फैसला डोनाल्ड ट्रंप साहब का गलत था हमले में शरीक होने का या इसराइल की बात मानने का। ज़ाहिर है अमरीकी अवाम और ईरानी अवाम दोनों जो है वो इतने नाइब नहीं हैं। अगर इस वक्त ईरान ये समझता है कि उसकी इस डिप्लोमेटिक पॉलिटिकल स्ट्रेंथ को वो बहुत ज़्यादा कोई इस्तेमाल कर लेगा अपनी ओवर ऑब्सेशन जो है आबनाए हुर्मुज़ के हवाले से उसको कवर करने के लिए, तो मैं समझता हूँ ये भी बड़ा एक सिंप्लीफाइड किस्म का सोच है ईरान के पार्ट पे, क्योंकि इस वक्त जो एक इंटरम उन्हें एक वॉकओवर मिला है इस आबनाए हुर्मुज़ के हवाले से वो 60 दिन के लिए दिया गया है कि आपने 60 दिन से खुला रखना है ताकि जो चौक इकट्ठा हुआ है दोनों तरफ वो किसी तरीके से पास थ्रू कर दें और मामला जो है साथ साथ जो निगोशिएशन है मुख्तलिफ मराहिल के टेक्निकल की वो की जाए। लेकिन ईरान ने उस चीज को जरा अपने हक में ज्यादा इस्तेमाल करते हुए कुछ ऐसी चीजें कि जो इक्का दुक्का छोटी मोटी जिसे कहना चाहिए वायलेशन होती रहती हैं और बिलखसूस खासतौर पे जितना बड़ा चौक इस वक्त इकट्ठा हो चुके हैं दोनों तरफ इसका ट्रैफिक का, उसे मैसिवली निकालने के लिए ओमान वाली साइड भी थोड़ी सी ऑपरेशनलाइज करने की कोशिश की गई। और एक ये भी प्रिटेक्स्ट थी कि क्योंकि ईरान की साइड से जो टेरिटोरियल वाटर है वो बहुत तंग गुजरगाह है और वहां पे जो उन्होंने अभी सुरंगें लगा रखी हैं बारूदी वो भी डिसमेंटल नहीं हो सकती, तो लिहाजा थोड़ा सा इसको वाइड कर दिया जाए इसको। ईरान ने उसे अपनी सॉवरेनिटी के खिलाफ अटैक समझ लिया और उन्होंने फिर बगैर सोचे समझे जो है बगैर आइडेंटिटी जाने के वो कतर के जहाज थे वो सऊदी जहाज थे उन पर अटैक कर दिया। तो ऐसे में फिर आप देखते हैं कि ईरान फिर दोबारा वो कहते हैं ना कि मीर बीमार हुए जिस सब उसी अतार के लौंडे से दवा लेने पहुंच गए। अब वो कतर के वजीर आजम से मुलाकातें कर रहे हैं, अब वो सऊदी वजीर आजम से भीख मांग रहे हैं। अब ऐसे में वो ये चीज भूल गए हैं कि कतर इस वक्त खुद मुज़ाकराती अमल में शामिल है और उससे बढ़ के पाकिस्तान को एक बड़ी कॉम्प्रोमाइजिंग पोजीशन में डाल दिया। बिल्कुल ठीक है। पाकिस्तान उस डिफेंस पैक्ट के तहत अगर सऊदी अरब के साथ उस हक के और उसका जवाबदेही का हक रखता है या कोई जवाबदेही करता है तो फिर आपका ये जो पूरा मुज़ाकराती अमल है, ये सालसी का प्रोसेस है, ये तो सारा अप्स एंड डाउन हो गया। आपने तो सारी चीजें टेबल ही टर्न कर दी ना। बिल्कुल तो फिर ऐसे में डोनाल्ड ट्रंप साहब और आप में क्या फर्क रह गया? बिल्कुल ठीक। अच्छा लेकिन मंसूर साहब ठीक, मंसूर साहब इसमें एक और चीज फरमाइएगा, जिस तरह की इस वक्त सूरत हाल है, एक हमने देखा कि एक डिफेंसिव जोन के अंदर यूएस गए और उसके बाद अब एक बहुत ज्यादा एग्रेसिव मोड है यूएस की साइड से, दूसरी तरफ एक मिसकैलकुलेशन हुई ईरान की तरफ से और उसके बाद उनको भी इस चीज का एहसास हो गया, जिस तरह अभी हम बात भी कर रहे हैं कतर के प्राइम मिनिस्टर को भी ये लोग मिल रहे हैं एंड ऑल दैट। इस सारे को आपको लगता है सैनिटी विल प्रिवेल इन दिस सिचुएशन दोनों साइडों से? देखिए जी इसके अलावा और कोई ऑप्शन नहीं है खासतौर पे ना अमेरिका के पास। अमेरिका ने अपना जो कुछ लाओ लश्कर इस्तेमाल करना था वो कर लिया है, ठीक है। अब उससे आगे वो नहीं जा सकते हैं क्योंकि रीजन जो है वो खासतौर पे ईरान ने जो रद्दमल दिया ख्याल तो यही था कि वो इसराइल पे अटैक करेगा, लेकिन उन्होंने जंग को इलाकाई जंग बना दिया। उसमें जो इब्तदाई तौर पे तबाही और बर्बादी फेरी, मैं समझता हूँ उसके बाद खासतौर पे ये जो एक मौका मिला जनाजे का, उस पर जो उन्होंने अपना चेंज ऑफ हार्ट किया और लोग आए
اور انہوں نے خاص طور پہ قطر نے ایون جو ثالثی پروسیس میں فیسیلیٹیشن کے لیے ایگری کیا ہے، ایران نے عمان نے اپنا وہ جو سائڈ ہے آبنائے ہرمز کی اس پر مذاکرات کے لیے تیاری رضامندی ظاہر کی کہ ہم ٹھیک ہے مشترکہ کنٹرول کی بات کریں گے، اگر کوئی اور کنسورشیم پہ بنانا چاہتے ہیں اس پر بھی بات، لیکن 60 دنوں تک اس چیز کو نہ چھیڑا جائے تاکہ امریکہ کو یہ بات بہانہ نہ ملے کہ ایران نے وائلیشن کی ہے تو ہم نے یہ جواب دیا ہے۔ اب ایران کی وائلیشن کے نتیجے میں یہ امریکہ نے کارروائی کی ہے، بالکل صحیح۔ اب ظاہر ہے، اور ابھی ریسنٹ جو ایپیسوڈ ہوئی ہے جو کل رات کی گئی ہے اس پہ تو امریکہ نے بھی ہاتھ کھڑے کر دیے کہ یہ ہم نے نہیں کیا ہے۔ ایسے میں اس کا مطلب یہ ہے کہ اسرائیل دوبارہ ایکٹیو ہو گیا، یہ کارروائی اسرائیل نے کی ہے، اگرچہ اس کو وہ اون نہیں کر رہے، لیکن آپ دیکھیے کہ اسرائیل اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کی ہمدردی لینے کے لیے کس حد تک چلا گیا ہے۔ انہوں نے اب آپ کے علم میں ہے کہ جب جنازے کے موقع پہ وہاں پہ مکے لہرائے جا رہے تھے، سرخ پرچم لہرا رہے تھے، انتقام پہ نعرے لگ رہے تھے، تو اس کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کو جو انٹیلیجنس رپورٹ ملی ہے اس کی روشنی میں انہوں نے ترکیے سے اپنا وہ ایئر فورس 1 کے جو قطر نے انہیں گفٹ کیا تھا اس پر واپس جانے کے بجائے انہوں نے پرانا ایئر فورس 1 منگوایا سیکورٹی پوائنٹ آف ویو سے کہ یہ ایرانی کسی طریقے سے ان کو راستے میں نہ کہیں نہ گھیر میں نہ کچھ مسائل نہ پیدا کرتے ہیں۔ بالکل۔ تو اب اس کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کو خوش کرنے کے لیے نیتن یاہو نے ایک بار پھر اپنے نام نہاد انٹیلیجنس رپورٹ جو ہیں وہ ان کے ساتھ بالکل ٹھیک ہے، بالکل صحیح۔ اچھا پوائنٹ آ گیا جی، بالکل ٹھیک ہے۔ انزا ثاقب صاحب ماہر سیکیورٹی امور نے بھی ہمیں جوائن کر لیا۔ انزا صاحب فرمائیے گا ذرا، پہلے تو بہت شکریہ آپ کے ٹائم دینے کا، سب سے پہلے فرمائیے گا یہ جو اس وقت کی صورتحال ہے، ابھی میں منصور جعفر صاحب سے یہ ڈسکس کر رہا تھا، امریکہ ایک ڈیفینسو ایگریسو موڈ کے اندر ہے، ایران کی طرف سے ایک سچویشن مس کیلکولیٹ ہوئی، اور اس پوری سچویشن میں منصور جعفر صاحب کا ویو ہے کہ سوائے آگے چلنے کے کوئی رستہ نہیں ہے، لیکن اس سارے میں ہم نے جو سپوائلر ہے اسرائیل، اس کا کردار بھی اس وقت دیکھ رہے ہیں۔ آپ اس پوری صورتحال کو کیا پیس کی طرف جاتے دیکھ رہی ہیں، یا آپ کو لگ رہا ہے کہ نہیں اسرائیل کی طرف سے بہت کچھ ہو سکتا ہے اور سچویشن آکورڈ یا ان کالڈ فار سچویشن میں بھی یہ پورا سب کچھ جا سکتا ہے؟ جی دیکھیں، یہاں میں آپ کو 2 سے 3 سیناریوز بیان کرتی ہوں جو کہ پاسبلی میری، اگر میں ایکیڈیمک ٹرمز میں آپ کو بتاؤں سیکیورٹی اینڈ ڈیفینس کی، یا جو اینالسٹ ہوتے ہیں ہماری طرح کے، وہ یہ بات جانتے ہیں اچھی طرح سے کہ پیس جو ہے نا اٹس آلویز اے میسی پروسیس، میننگ کہ جب بھی ہم پیس کی بات کرتے ہیں یا اس طرح کے کانفلکٹ کے بعد کی مینجمنٹ کی بات کرتے ہیں تو یہ کوئی ان پریسیڈنٹڈ چیز نہیں ہے کہ اکراس دا بارڈرز یا کوئی اسکرمشز ہوں، فائرنگ ہو، کوئی خلاف ورزیاں بھی ہو سیز فائر کی۔ ہیونگ سیڈ دیٹ، دوسری چیز جو میں جس کی نشاندہی کروانا چاہوں گی فار دا نالج آف یور آڈینسز، وہ یہ کہ دیکھیں ابھی بھی جو 2 ممالک ہیں یو ایس اور ایران، انہوں نے ایک MOU سائن کیا تھا۔ MOU ایک لیگلی بائنڈنگ ڈاکیومنٹ نہیں ہوتا 2 ممالک کے بیچ میں، یہ صرف ایک بگننگ آف اے پیس پروسیس ہوتا ہے، اس پہ ڈفرینٹ ہوتی ہے۔ اب میں یہاں پہ نا 3 سیناریوز لائکلی دیکھ سکتی ہوں۔ سب سے پہلا سیناریو جو مجھے لگتا ہے میری ذاتی رائے میں سب سے زیادہ ابھی ہم فیوچر میں دیکھ سکتے ہیں، یہ کہ ایک مینج ڈی ایسکیلیشن کا سیناریو ہم دیکھ سکتے ہیں، جہاں ایران ابنائے ہرمز کے اٹیکس کو روکے اور پھر جب تک ڈیل اوور کی سٹیٹمنٹ آتی ہے۔ ٹرمپ نے بھی اپنا ریٹرک بدلا ہے اور ٹیکنیکل ٹاکس ریزیوم کرنے کی بھی بات آ رہی ہے۔ موسٹ لائکلی دیکھیں ابھی دونوں جو آپ نے کہا کہ کیا امن قائم کرنے کے قائل ہیں دونوں یا نہیں، دیکھیں دیٹ اسٹل ڈیبیٹیبل، لیکن ایک چیز جس میں میں بالکل وضاحت کر لوں کہ دونوں کے اکنامک انسینٹیوز ہیں، بوتھ یو ایس اینڈ ایران، جو کہ ان کو بیک اسٹیپ نہیں کرنے دیں گے فرام دس ایج۔ اچھا دوسری چیز، ابھی دیکھیں گڈ ملٹری آپشنز جو ہے نا وہ یہی ہے کہ ابھی پرماننٹلی ری اوپن کر دیا جائے اسٹریٹ آف ہرمز کو، اور ٹرمپ کسی نہ کسی طرح ڈپلومیسی پہ ریلائی کر دینا پڑے گا، کیونکہ ایران نے ڈسپائٹ آف یہ ابنائے ہرمز جو ہے ایک انٹرنیشنل واٹر وے ہے، جبکہ جو میری ٹائم لا ہے وہ یہ کہتا ہے کہ ایران کیا کوئی بھی اس پہ انڈیو ٹیکسز نہیں چارج کر سکتا یا فار ایگزامپل کلوز نہیں کر سکتا، تو یہ ڈیفینیٹلی، لیکن ایران نے اس کو ایک اپنی اسٹریٹجک انشورنس کے طور پہ یوز کیا، اب تک ایک بڑا ایک جس کو کہتے ہیں نا حکم کا اکا رہا ہے ایران کے۔ اچھا لیکن اس میں ایک چیز ذرا پلیز ایڈ کر دیجیے گا، جس طرح بھی آپ بات کر رہی ہیں اس کے اندر ایک اور بھی سچویشن ہے۔ سچویشن ہمارے لیے پاکستان میں بیٹھ کے یہ ہے کہ پاکستان مسلسل اسلام آباد میمورینڈم آف انڈرسٹینڈنگ کی بات کر رہے ہیں MOU کے اوپر، اور اس پر عمل درآمد اور اس کے بعد سفارت کاری پر زور دے رہا ہے۔ کیا پاکستان محض
ایک محتاط سفارتی موقف اختیار کیے ہوئے اس وقت، یا اب بھی واشنگٹن اور تہران کے درمیان کوئی مؤثر ثالث بن سکتا ہے پاکستان؟ دیکھیں ابھی آئی تھنک سوال یہ نہیں ہے کہ کتنی جلدی ایک کوئی پیس قائم ہوگی. ابھی آئی تھنک کہ جو سب سے بڑی بات ہے نا کہ اسلام آباد، واشنگٹن یا تہران کہاں پہ سب سے جلدی ڈپلومیٹک فیصلہ ہوتا ہے. آئی تھنک یہ زیادہ ضروری بات ہے. پاکستان اس وقت نا ایک اسٹریٹجک پیراڈاکس میں کھڑا ہوا ہے. اب موسٹ سکسیسفل تو وہ ہو چکا ہے ایز اے گلوبل میڈیٹر، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو اس کے ایڈورسریز ہیں، آپ نے بات کی کہ کیا اسلام آباد میں کوئی ابھی جلد از جلد فیصلہ ہو سکتا ہے. دیکھیں ریئل ہو یا پرسیپشن کی بات کریں، یہاں پہ بہت سارے اسپوائلرز بیٹھے ہیں. اسرائیل بیٹھا ہے یو ایس ایران کے کیس میں، بھارت نے اس کا بھرپور فائدہ اٹھایا ہے کہ کیونکہ obviously وہ ایک ان کی اپنی ویسٹڈ انٹرسٹ تھی، وہ تو ڈپلومیٹکلی نیم اینڈ شیم ہو چکے ہیں. سو اب بھی جو بلوچستان کے اندر بھی، کے پی کے اندر بھی اٹیکس آ رہے ہیں، اپنے ڈی جی آئی ایس پی آر کی بھی پریس کانفرنس دیکھی. اب ہم ریجنل پاور جو ہے نا پاکستان بن رہی ہے، اور ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ہم یہ یو ایس اور ایران والی سچویشن کے اندر ہم نے میکسیمم اپنے آپ کو اسٹریچ کر دیا ہے، جبکہ ہمارے ایسٹرن اور ویسٹرن بارڈرز دونوں ایگزاسٹ ہو رہے ہیں ہم وہاں پہ. سو جب اپنا گھر جل رہا ہو تو پاکستان نے بیک ٹو بیک بہت زیادہ ڈپلومیٹک کوششیں کی ہیں. اور آئی تھنک کہ اب پاکستان میں بھی دی سسٹینیبل آنسر از کہ 2026 میں اب اسلام آباد کا اونٹ اسٹریٹجکلی کہاں جا کے بیٹھتا ہے. بالکل صحیح. اگین ہم اپنے 42 خامنئی صاحب کے جنازے کی بات کر رہے ہیں، یہاں پہ ہم بھی 42 لوگ شہید کرا چکے ہیں. بالکل کرائے ہیں، بالکل. ہاں. سو آئی تھنک اب پوری دنیا میں ایسی کوئی طاقت نہیں ہے پاکستان جیسی جو اتنا بھاری بھرکم یہ لوڈ اٹھائے بیٹھی ہے، جہاں ہمارا ایک طرف گلوبل ڈپلومیٹک ایمبیشن ہے، دوسری طرف ٹھیک. اچھا اگر منصور صاحب، بالکل ٹھیک ہے منصور صاحب، یہ جو اس وقت ہم بات کر رہے ہیں واقعی پاکستان نے اپنے آپ کو آل ان اسٹریچ کر چکا ہوا ہے، اور اس کا ریبٹل جو ہے، چاہے وہ افغانستان سے ہو، چاہے وہ ہندوستان سے ہو، چاہے وہ پراکسیز کی شکل میں ہو، وہ ہم اس وقت بلوچستان کے اندر دوبارہ دیکھ رہے ہیں. اس پوری صورتحال میں دنیا کس طرح دیکھتی ہے پاکستان کے کردار کو ود ریسپیکٹ ٹو یہ جو یو ایس ایران کی سچویشن ہے، اور اس کا جو ایفیکٹ، جو سپل اوور ہم بلوچستان کے اندر دیکھ رہے ہیں، اس کو آپ کیسے پھر نریٹ کریں گے؟ دیکھیں جی، یہ بات تو اس وقت ایک کمپلیش فیکٹ ہے کہ پاکستان کی جو ڈپلومیسی ہے اس کو دنیا بھر میں سراہا جا رہا ہے. واشنگٹن سے لے کے آپ کسی ملک کا نام لیجئے، ہمارے مشرق اور مغرب کے ہمسایوں کو چھوڑ کے اور اسرائیل کو چھوڑ کے پوری دنیا اس ڈپلومیسی کی معترف ہے. اور یہی وجہ ہے کہ اس ڈپلومیسی ہی کی بلیسنگ ہے کہ آپ کی یہ جو آبنائے ہرمز چاہے کنڈیشنلی کھولنے کا بات کی گئی اور اس پر ایگریمنٹ، اس پر ایک ایم او یو سائن کیا گیا، یا دیگر امور جس کے بارے میں ماضی میں کوئی توقع بھی نہیں رکھتا کہ ایران سے پابندیاں ہٹانے کی بات ہوگی، اور اسی طریقے سے اس کے نیوکس کو کسی طریقے سے ایک ایکسیپٹیبل فارمولا اس کے لیے ڈیولپ کرنے کا کوئی میکانزم جو ہے اس پر بات کی جائے گی. اب یہ ساری چیزیں آپ کو ممکن دکھائی دے رہی ہیں، اور یہ بنیادی طور پہ پاکستان کی اس ڈپلومیسی کا نتیجہ تھا. اور پھر سب سے بڑھ کے کہ پاکستان نے نہ صرف اپنے آپ کو ڈپلومیٹکلی منوایا، بلکہ پاکستان نے اس ایشو کو کوئی اونرشپ لینے کی کوشش نہیں کی. آپ نے دیکھا کہ پاکستان نے اپنا جو اس ڈپلومیسی کا اور خاص طور پہ اس ثالثی کا اسپیکٹرم جو ہے وہ بڑا وسیع کیا ہے. اس میں قطر کو جیسے ویلکم کیا، اور قطر نے جس انداز سے پاکستان کی ایفرٹ کو سپلیمنٹ کیا، تو میں سمجھتا ہوں یہ ایک بڑا یونیک کائنڈ آف فارمولا جو ہے وہ ڈیولپ ہوا ہے کہ جس میں جو خطے کے ممالک ہیں جن کا اپنا اسٹیک موجود ہے، وہ بھی اپنی ایک غیر جانبدار پوزیشن میں اس پورے قضیے کے حل میں دلچسپی رکھتے ہیں، اور پوری ریپرزنٹیشن آپ کو عرب دنیا کی طرف سے بھی آ گئی، اور پاکستان نے ویسٹ ایشیا یا اوورآل اس کی نمائندگی کرتے ہوئے اپنے آپ کو یہاں پہ دے دیا. اب یہ ساری سچویشن جو ہے وہ دنیا تو اس کو تسلیم کر رہی ہے، لیکن پاکستان کو کیا پے بیک مل رہا ہے؟ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارا جو بلوچستان کا معاملات ہے وہ روز بروز خراب ہوتے جا رہے ہیں. پھر اسی طریقے سے ہمارا نارتھ میں جس انداز سے ہمارے سیکورٹی لا انفورسنگ ایجنسیز کے لوگوں کو جس انداز سے نشانہ بنایا جا رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو مشرقی ہمسایہ جو ہمارا زیر بار رہا ہے عرصے تک، ہم نے انہیں نرش کیا، پالا پوسا، آج وہ بھی ہمیں آنکھیں دکھاتے ہیں. اور جب یعنی ہم اپنے قانون کو ری انفورس کرنے کے لیے جب ان کی واپسی کے حوالے سے باتیں کر رہے ہیں تو یون تک اس کی آواز اٹھتی ہے کہ یہ آپ افغانوں کو واپس کیوں بھیج رہے ہیں،
ये तो बड़ा गैर इंसानी सलूक है। हाँ। लेकिन इस तरफ कोई नहीं देखता। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, बिल्कुल ठीक है। इंजा एक और चीज इंजा साहब फरमाइएगा, बरतानिया हमने देखा जंग बंदी का मुतालबा कर रहा है, इटली फौजी कार्रवाई से अलग रहने का ऐलान कर चुका है, मगरिब के अगर हम इत्तेहाद की बात करें, क्या उसके अंदर इस बहरान पर आपको वाकई को बड़ा स्ट्रॉन्ग डिफरेंस आपको लगता है या नहीं? ये एक सफारती अंदाज का फर्क है, सब इकट्ठे ही हैं इस सिचुएशन में। देखिए जो करंट सिचुएशन है ना, उसको जो क्लोजेस्ट कंपैरिजन हम कर सकते हैं इस इस्लामाबाद एमओयू का फ्रॉम द टाइम ऑफ व्हेन द जेसीपीओए वाज एविडेंट, उस टाइम पे देखें एक जो बज़ाहिर डिफरेंस था ना कि इस एमओयू के अंदर ये स्क्रिप्ट जो है ना लिखी गई इस्लामाबाद में और इस थिएटर में परफॉर्म कर रहे हैं यूएस और ईरान। एट बेस्ट जो एक साइड सपोर्टिंग रोल्स अगर मैं देखूं तो वो सऊदी अरेबिया हुआ, कतार हुआ, टर्की, इजिप्ट टू एन एक्सटेंट। सो उस जमाने में हमारे पास ज़्यादा जो है ना वेस्टर्न पावर्स के अंदर अगर आप देखें, ब्रिटेन, so like UK, Germany, France, ये सब पार्टी टू दैट डील थे। अच्छा, यहाँ पे अभी नेटो का अंकारा में जो समिट हुआ है उसके अंदर देखिए मैक्सिमम स्ट्रेस था इस हवाले से कि ट्रम्प की जहाँ तक सीज फायर वाली बात है वहाँ भी एक बर्डन शिफ्टिंग हुई, और जो स्पेसिफिकली यूरोपियन मेंबर्स हैं ना जी, वो मतलब एक मिक्स सिग्नल्स ही दे रहे थे अगर आप देखें। सो ये एक कुछ कह रहे हैं कि ट्रेमेंडस यूनिटी थी। अच्छा, उसके अलावा यही है कि ट्रम्प भी अब बार बार जो इन वेस्टर्न लीडर्स को नेमली जर्मनी, फ्रांस, यूके के पास, वो भी एक उनके लिए भी एक लिटमस टेस्ट, लॉयल्टी टेस्ट के तौर पे देख रहे हैं। और एग्जैक्टली और यही स्टेटमेंट्स भी दी गई है कि जी ये वो पास नहीं किया उन्होंने टेस्ट। सो जो ट्रांस अटलांटिक फ्यूचर जो है ना, मुझे लगता है ये अब मोर स्ट्रक्चरल चेंज की तरफ जा रहा है रादर देन बीइंग एपिसोडिक के एक कोई आइसोलेटेड इंसिडेंट्स हो गया आज आप नए और उस पे यूरोप ने कुछ बयान दे दिया। सो आई थिंक कि डेफिनेटली यहाँ यूरोप को एक और ट्रम्प के हवाले से भी अब एक चीज ज्यादा उनके लिए एक ट्रांस अटलांटिक मैटर्स वर्स हो गए कि पहले उनके सिर्फ क्रिटिसिज्म के अंदर रशिया और चाइना आते थे और अब यूरोप के भी कई ममालिक आ चुके हैं। सो आई थिंक कि ये डेफिनेटली कुछ ना कुछ एक एनर्जी शॉक से भी रिलेटेड बात है, क्योंकि ये यूरोप के हवाले से अगर मैं देखूं खासकर ये बैक इफेक्टेड हुआ है, ये सेकंड क्राइसिस है टू ऑल दिस। बिल्कुल ठीक, वेरी इंपॉर्टेंट, बिल्कुल ठीक, बिल्कुल सही। इंजा साकिब साहब, थैंक यू वेरी मच। मंसूर जाफर साहब, बहुत शुक्रिया आप दोनों के टाइम देने का। बिल्कुल नाज़रीन, एक ब्रेक लेते हैं, लेकिन ब्रेक से जिस वक्त वापस आएंगे नाज़रीन तो बलूचिस्तान की बात करेंगे, क्योंकि पिछले सिर्फ 3 से 4 रोज़ के अंदर पेश आने वाले 3 बड़े दहशतगर्द हमलों में पुलिस और पाक फौज के 42 अफसरान जवान ने जामे शहादत नोश किया है। क्या है बलूचिस्तान की सूरत हाल और कब पाकिस्तान बलूचिस्तान को इस सिचुएशन से बाहर निकालने में कामयाब होगा, इस पे बात करेंगे एक छोटी सी ब्रेक के बाद। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक जी नाज़रीन। बलूचिस्तान एक बार फिर दहशतगर्दी की खूनरेज लहर की जद में है। सिर्फ 3 से 4 रोज के अंदर पेश आने वाले 3 बड़े दहशतगर्द हमलों में पुलिस और पाक फौज के 42 अफसरान और जवानों ने जामे शहादत नोश किया, जबकि सिक्योरिटी फोर्सेस ने भरपूर जवाबी कार्रवाइयों में 54 दहशतगर्दों को हलाक किया। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने वाजिया मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि पाकिस्तान में होने वाली दहशतगर्दी के तमाम बड़े वाक़यात के पीछे भारतीय हमायत याफ्ता प्रॉक्सीज हैं, जबकि अफगान सरजमीन दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल हो रही है और अफगान तालिबान हुकूमत इन अनासर को सहूलत फराहम कर रही है। उनका कहना था कि रियासत दहशतगर्दी के खिलाफ अपनी जंग पूरी कुव्वत से जारी रखेगी और पाकिस्तान को कोई ताकत मरूब नहीं कर सकती। लेकिन इस तमाम सूरत हाल ने अहम सवाल भी जन्म दिए हैं। जब चंद ही दिनों में 42 एहलकार शहीद हो जाएं तो क्या सिर्फ अस्करी कार्रवाइयां काफ़ी हैं या अब सियासी क़यादत को भी कौमी सतह पर अपनी जिम्मेदारी अदा करनी होगी? क्या कौमी सलामती कमेटी की हंगामी इजलास और पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास या इन कैमरा इजलास बुलाकर इस जंग के सियासी और कौमी सतह पर मुश्तरका हिकमत अमली तय नहीं होनी चाहिए? क्या अफगानिस्तान से होने वाली दहशतगर्दी, सरहदी सिक्योरिटी, इंटेलिजेंस हिकमत अमली और दहशतगर्दों की सहूलतकारों के खिलाफ मजीद फैसला कुन इक़दामात की ज़रूरत नहीं? और सबसे बढ़कर क्या शहादत के बाद सिर्फ बयानात काफ़ी हैं या
ऐसे फैसले का वक्त आ चुका है जो दहशतगर्दी की इस लहर को हमेशा के लिए रोक दे। इस तमाम तर सूरत-ए-हाल पे बात करने के लिए आई एम वेरी ग्रेटफुल। मुझे ज्वाइन किया है एयर मार्शल आमिर मसूद खान साहब ने। सर थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया आपके टाइम देने का। सर फरमाइएगा, DJISPR के मुताबिक सिर्फ 4 रोज में बलूचिस्तान में 3 बड़े दहशतगर्द हमलों में 42 एहलकार शहीद हुए, जबकि 54 दहशतगर्द जहन्नुम वासिल हुए, और भारत की हमायत याफ्ता प्रॉक्सीज और अफगान सरजमीन के इस्तेमाल की बात भी की गई है। क्या ये सूरत हाल इस बात की निशानदही करती है कि पाकिस्तान को एक मुनज़्ज़म हाइब्रिड या प्रॉक्सी जंग का इस वक्त सामना है और इसका तकाजे रवायती इंसदाद दहशतगर्दी से कहीं ज्यादा वसी हैं? बहुत शुक्रिया मंसूर आपका। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, आपने जो एक सवाल पहले किया कि क्या अस्करी जो है इनके ऊपर जो हम कर रहे हैं काइनेटिक एक्शन, क्या वो ही काफ़ी है या फिर पॉलिटिकल और सोशियो इकोनॉमिक एस्पेक्ट्स को देखना होगा? तो मैं इसका सिंपल जवाब देता हूँ कि जो काइनेटिक एक्शन होता है या यूज़ ऑफ फोर्स है वो एक लास्ट रिजॉर्ट होता है। True. Being a student of irregular operations and having done that as a practitioner for almost 25 years, मैं आपको ये यकीन से कह सकता हूँ कि वो अमल होता है कि जिसमें आपने एक रिजॉल्व शो करना होता है, या टेररिस्ट को ये बताना होता है कि यू कैन रन बट यू कैन नॉट हाइड, एंड वी हैव दैट मच wherewithal that we can fetch you anywhere and we can locate you and destroy it. Having said that, जो टेररिज्म है उसकी बुनियाद जो है वो देखने की जरूरत होती है कि वो कहाँ से अपनी स्ट्रेंथ लेता है। टेररिज्म की जो आप कह लें कि उसकी जो नर्चरिंग होती है वो 3 चीजों पे होती है। एक होता है गन्स, एक होता है पीपल, और एक होता है मनी। यानी गन्स इज द एम्युनिशन व्हिच ही कीप्स गेटिंग फ्रॉम समवेयर, और दूसरी चीज जो मनी है वो जो टेररिज्म फाइनेंसिंग होती है वो जिस तरह इंडिया दे रहा है और कंट्रीज दे रही हैं जो नहीं चाहती कि पाकिस्तान में स्टेबिलिटी हो, वो इनको फाइनेंस कर रही हैं, हथियार दे रही हैं। और तीसरी जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज है वो पीपल है, यानी कि रिक्रूटमेंट है। और रिक्रूटमेंट जो है वो मोस्ट क्रिटिकल होती है, और वो तब होती है जबकि आपके पास पॉपुलेशन जो उधर की लोकल पॉपुलेशन है उसकी सपोर्ट ना हो। ठीक, जब पॉपुलेशन उधर की, और वो सबसे क्रूशियल होती है, आप समझें कि जो अगर इसको आप 100% में करें तो 85% जो इम्पोर्टेंस होती है वो उधर की लोकल पॉपुलेशन की सपोर्ट की होती है। कि अगर तो वो गवर्नमेंट हासिल कर ले तो वो विनर है, और अगर वो टेररिस्ट हासिल कर लें या इंसर्जेंट्स हासिल कर लें तो दे आर गोइंग टू विन दैट इंसर्जेंसी। और ये आप दुनिया भर की इंसर्जेंसीज और टेररिज्म के जितने वाकयात हुए हैं वो निकाल के देख लें तो आपको ये नजर आएगी चीज कि पॉपुलेशन सपोर्ट इज द मोस्ट क्रूशियल एंड मोस्ट क्रिटिकल। तो ये हमें देखने की जरूरत है कि हमें पॉपुलेशन को कैसे हार्नेस करना है, हमने उन लोकल्स को कैसे हार्नेस करना है, उनका फेवरेट मतलब उनकी जो फेवर है वो किस तरह से गेन करना है। अगर वो हमें मिल जाए तो ये टेररिज्म को फ्लश आउट करने के लिए वो लोकल्स ही काफी हैं, जो कि हमने सवात ऑपरेशन में भी देखा कि उधर हमने काइनेटिक ऑपरेशन किया, बट इट वाज सपोर्टेड बाय द लोकल पॉपुलेशन थ्रू ह्यूमन इंटेलिजेंस, एंड लोकल्स ने उसके बाद कभी भी उनको पनपने नहीं दिया, कभी भी उनको उधर फरोग होने नहीं दिया। और आज तक सवात में अल्हम्दुलिल्लाह बहुत हद तक पीस है, और काफी उधर टेररिज्म के वाकयात आपको नजर नहीं आते। लेकिन बाकी एरियाज में क्यों नहीं हो सका, स्पेशली बलूचिस्तान में, बिकॉज ऑफ द lack of political will, lack of socio-economic progress which has happened. And आज भी अगर आप देखें तो असेंबली में कितने आपके लोग हैं जो उधर जाते हैं, जिन्हों को जनाजा अटेंड करने की इजाजत मिली, जिनके पास इतनी क्लाउट है या इतनी उनकी फेवरेटिज्म है, जो उधर के लोकल्स भी हैं जो जाके उधर इस वक्त अफसोस कर सकते हैं, लोकल्स के अंदर घुल मिल सकते हैं। आई डोंट थिंक सो दे आर मेनी। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है कि लोकल्स की आप सपोर्ट हासिल करें, और उसके लिए काइनेटिक एक्शन इज नॉट द ओनली एक्शन वेयर यू कैन गेट दैट सपोर्ट, रादर दैट इज अ डेट्रीमेंटल एस्पेक्ट एट टाइम्स। ठीक, तो उसके लिए जरूरी है कि हम उनकी जो सोशियो इकोनॉमिक कंडीशंस है, उनको अपॉर्चुनिटीज हैं, जो जस्टिस का निजाम है, गवर्नेंस है, इन सबको इम्प्रूव किया जा सके ताकि दे शुड बी मोर इंक्लूसिव। ठीक, मोर इंक्लूसिविटी विल ब्रिंग मोर पीस ओवर देयर। बिल्कुल ठीक है। अच्छा सर, जब हम ये बात करते हैं और हम काइनेटिक और नॉन काइनेटिक, इसकी एक बड़ी डिबेट भी रहती है बलूचिस्तान के पर्सपेक्टिव में। आपने ये बात की लैक ऑफ विल है,
مجھے خود یہ لگتا ہے اور بہت سارے لوگوں کو یہ لگتا ہے کہ لیک آف ول، اور لیک آف ول اسپیسیفکلی کمنگ فرام دا پولیٹیکل سائڈ، انلیس اور انٹل ان لوگوں کے اب ڈیبیٹ کیا ہے؟ ڈیبیٹ یہ ہے کہ ہم کس سے بات کریں. وہ کہتے ہیں کہ جی جن سے بات کرنی ہے وہ تو خود دہشت گرد ہیں اور وہ ہمارے بچوں کو، ہمارے گھروں کو تباہ کر رہے ہیں، تو ان سے بات تو ہو ہی نہیں سکتی. سو ایونچولی وہاں پر آپریشنز، پھر آپریشنز اور پھر آپریشنز ہیں، اور بقول جو حکومت بتاتی ہے کہ جی وہاں کے لوگ ہمارے ساتھ ہیں، لیکن جو دہشت گرد ہیں ان کو پھر خدا جانے کس طرح ان ساری جگہوں پہ اگر اتنی سپیس مل جاتی ہے کہ اتنی بڑی بڑی کاروائیاں وہ کر دیتے ہیں. اس کو پھر آپ کیسے رسپونڈ کریں گے؟ دیکھیں منصور، جو بلوچستان ہے نا، اس کی اسٹریٹجک لوکیشن بہت امپورٹنٹ ہے، اور بہت سارے ملک جو ہیں وہ اس کو دیکھ رہے ہیں. بہت سارے جو کنٹریز ہیں جو اسپیشلی جو پاکستان کے اگینسٹ ہیں، ان کی نظریں اس کے اوپر ہیں، وہ اس پہ سے ایڈوانٹیج لینا چاہتے ہیں. بلوچستان کے پوٹینشیلز کو ہم نے پوری طرح سے ایکسپلائٹ نہیں کیا. بلوچستان کا جو پورا آپ سمجھے کہ ایک خزانہ ہے، ایک سونے کی چڑیا ہے جو آپ کے پاس ہے، جو بلوچستان ہے، اس کو ہم اس طرح سے پروگریس نہیں کر سکتے، اس طرح سے ڈیولپ نہیں کر سکے، اس طرح سے کمیونیکیشن نیٹ ورکس نہیں بنا سکے. وہ اگر ہم کریں اور ہم کرنے کی سہولت رکھیں یا ول رکھیں، تو بلوچستان جو ہے اس وقت آپ کا ایسا صوبہ ہوتا جو آپ کو آپ کی اکانومی میں کم از کم 50 سے 60% کنٹریبیوٹ کر رہا ہوتا ہے. اتنا زیادہ ادھر پوٹینشیل ہے. تو وہ ایک چیز ہے جس کو ہم نے ریلیگیٹ کیا، جس کو ہم نے اگنور کیا، اور جو آج ہم جس کا بھگت رہے ہیں. دوسری چیز یہ کہ ہم نے ان کے لوکلز کو اس طرح سے انکلوسیوٹی نہیں دے سکے ہم وہ، اور اس سے ان کی سوشیو اکنامک اپلفٹ نہیں کر سکے. وہ بہت ضروری تھی. وہ آج بھی ابھی وقت ہے کہ ہم اس کو کر سکتے ہیں اور اس میں امپروومنٹ لا سکتے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ ہمیں وہ والی سپورٹ نہیں آ سکی، اور وہ ہمارا دشمن جو ہے ان لوکلز کو، ان ینگسٹرز کو ایکسپلائٹ کر رہا ہے. وہ انہیں پہاڑیوں میں لے گیا ہے، وہ ان کو اکساتا بھی ہے، اور اس نے اپنا اہداف حاصل کیا ہے. یعنی وہ ہدف جو وہ کنونشنلی نہیں حاصل کر سکا، اس وقت ان یوتھ کو جو کہ اس وقت ڈسگرنٹلڈ ہیں، ان کو وہ کر اپنی طرف سے اس نے کیا ہے، اور وہ ان کو ہمارے خلاف جو ہے اکسا بھی رہا ہے اور ہمارے خلاف استعمال بھی کر رہا ہے. دیکھیں پہلے آج سے 5 سال پہلے یا 10 سال پہلے اتنی امیونٹی نہیں تھی، اتنی ان کو انڈیپینڈنس حاصل نہیں تھی، یا اس طرح سے وہ حملے نہیں کر سکتے تھے کیپٹل کے پاس یا ہمارے کنٹونمنٹ کے پاس یا ان کرٹیکل ایریاز میں. بہت آئسولیٹڈ جگہیں تھی جہاں پہ آپ کہیں کہ نو گو ایریاز تھے. لیکن اس وقت جو کچھ ہو رہا ہے، جتنے یہ پچھلے 4-5 دنوں میں ہوئے ہیں، دس از ویری کلوز ٹو دا آپ کا جو کیپٹل ہے، پروونشل کیپٹل ہے، کوٹا ہے، آپ کا کینٹ ایریا ہے، اینڈ دے آر ڈوئنگ اٹ ایٹ دیئر ول. وہ جو کہنا کہ ایس ایچ او could have handled this thing, I mean, and your regular forces are over there. آپ کی آرمی ہے، آپ کے رینجرز ہیں، آپ کی پولیس ہے، اور اتنی زیادہ سیکیورٹی ہونے کے باوجود وہ کر رہے ہیں. تو اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی سب سے امپورٹنٹ وجہ یہ ہے کہ ان کو ریفیوج مل رہی ہے تھرو لوکل پاپولیشن. Local population is able to give them hideouts, is able to give them safe places, اور وہ اس کے اندر میش ہوئے ہیں، وہ اس کے اندر فیوز ہوئے ہیں، and they are giving that support. اس کے بغیر یہ کبھی بھی اس طرح سے انڈیپینڈنٹ طریقے سے آپریشنز نہیں کر سکتی. یہ میری اپنی اسسمنٹ ہے. جی اچھا سر، اس میں ایک اور چیز، ابھی جس طرح آپ بات کر رہے ہیں، پرائم منسٹر ہو، حکومت، وفاقی حکومت، فوج، فیلڈ مارشل اینڈ ریسپیکٹو کور کمانڈرز، IGFC ہو جائیں، باقی کے تمام، اور جو بلوچستان کی پولیٹیکل حکومت ہے واٹس ایور. اب یہ جو ایک ڈیبیٹ ہے کہ جی انڈیا سے ایجنٹس آ رہے ہیں، را انوالو ہے، افغانستان سے آ رہے ہیں، اور جو حالیہ کاروائیاں ہیں اس کے اندر بڑا کیٹیگوریکلی کہا گیا ہے کہ جی افغانستان سے دہشت گرد نیٹ ورکس کے جو روابط ہیں وہ سامنے آئے ہیں. سر یہ ساری چیزیں کم از کم 15-20 سالوں سے یہی سٹیٹمنٹس پورا پاکستان سن رہا ہے. اس کو ہم نے کیٹر کیوں نہیں کر رہے؟ ہم اگر اتنا وہاں پر وفاقی حکومت، صوبائی حکومتیں، باقی کے ادارے اتنا وہاں انویسٹ کر رہے ہیں، تو اس کا رزلٹ کہاں پر ہے؟ رزلٹ کیوں نہیں آ رہا؟ دیکھیں وہی بات اسی پہ آ جاتی ہے منصور. دیکھیں رزلٹ تب آئے گا جب ہم گراس روٹ لیول پہ اس کاز کو کریں گے، بجائے اس کے کہ اس کو اینٹی بائیوٹکس دیتے رہیں اور اس کو انجیکشنز لگاتے رہیں. جب تک ہمیں ڈائگنوسس صحیح نہیں ہے تو ہم اگر ہم یہ سٹیٹمنٹ دیں کہ جی
آخری دہشت گرد کے ختم ہونے تک کاروائی جاری رکھے گی. کون سی کاروائی کی بات کر رہے ہیں؟ واٹ از دا اسٹریٹجی؟ دا اسٹریٹجی از ناٹ اونلی ٹو ہیو بلٹس اینڈ بامبس آن اوور دیم. دیر ہیز ٹو بی سم بکس اینڈ سم ادر تھنگس وچ آر مور امپورٹنٹ, جو کہ اس پاپولیشن کو انکلوسیوٹی دے سکتی ہیں, ان کو اونرشپ دے سکتی ہیں اس ملک کی, اور ان کو مین دھارے میں لے کر آ سکتی ہیں. وہ کیا عوامل ہیں جن سے ہم ان کو لے کے آ سکتے ہیں؟ دیکھیں, وہ تبھی آئیں گے جب وہ فیل کریں گے کہ وہ ایک سیکیورٹی ہے ان کی ایک سیفٹی ہے, ان کی سیکیورٹی انشور کی گئی ہے, ان کی فیملیز کی سیکیورٹی انشور کی گئی ہے, ان کو اپرچونٹیز دی گئی ہیں, چاہے وہ نوکری کی اپرچونٹیز ہوں, چاہے وہ سوشو اکنامک ان کو بینیفٹس دیے گئے ہیں, گورننس اچھی ہے, لا اینڈ آرڈر سچویشن اچھی ہے, تو وہ کیوں جائیں گے؟ وہ کیوں کسی اور کے ساتھ؟ تب آپ کو یہ گیپ جب آپ کریٹ کرتے ہیں, دا گیپ بٹوین دا ایکسپیکٹیشن آف دا پاپولیشن اینڈ دا اسٹیٹس اتھارٹی اینڈ دا اسٹیٹس کیپیسٹی, اسٹیٹ کیپیسٹی اور پاپولیشن ایکسپیکٹیشن میں جب ڈس ایکویلبریم ہوتا ہے, تب جو دشمن ہے وہ اسپیس بناتا ہے اس کے اندر, اور وہ آتا ہے اور وہ یہ پھر ان کو اکساتا ہے اور وہ ٹیررسٹ کرتا ہے, جو کہ وہ نہیں کر سکا کنونشنلی. دیکھیں, اس وقت انڈیا کے لیے اور تمام دشمن ممالک کے لیے یہ ایک اپرچونٹی ہے, یہ ایک سافٹ بیلی بنی ہوئی ہے. اس کو ہم نے سخت کرنا ہے, سیکیور کرنا ہے تھرو سوشو اکنامک ریفارمز, تھرو پولیٹیکل ریفارمز اینڈ تھرو گورننس, تھرو لا اینڈ آرڈر. اور اس کے علاوہ میرا نہیں خیال کہ کوئی اور رستہ ہے کہ جس سے ہم ان کو اپنے قریب لا سکتے ہیں, کانفیڈنس بلڈنگ کر سکتے ہیں, پیار کا اور رشتہ ایک قائم کر سکتے ہیں اس ینگ پاپولیشن کے ساتھ جو اس وقت بلوچستان کی ڈسگرنٹل ہوئی. سر, جب آپ یہ بات کرتے ہیں کہ دشمن سپیس بناتا ہے, اس وقت ریاست کا موقف پہلے بھی تھا, آج بھی وہی ہے. BLA ہے, فتنہ الخوارج ہے, اور دیگر جو دہشت گرد گروہ مختلف ناموں سے کام کر رہے ہیں. اوبویسلی ان کا مقصد پاکستان اور خصوصاً بلوچستان میں عدم استحکام پیدا کرنا ہے. اب سر, ان گروہوں کا ہمیں پتہ ہے, اس کے پس پردہ کون ہے وہ بھی ہمیں پتہ ہے, بیرونی ایجنڈا ہے ہمیں یاد ہے. اس سارے کے باوجود یہ چیزیں ہو رہی ہیں. جب ود آل ڈیو ریسپیکٹ, جب ان کا دل چاہتا ہے وہ یہ ایسی ساری ایکٹیویٹیز دہشت گردی کر لیتے ہیں, اور اس کے بعد پھر ہم دیکھتے ہیں کہ تمام لیولز کے اوپر ٹریگر ہوتا ہے اور پھر ایک آپریشن شروع ہوتا ہے. سر, کیا یہ اس کا حل ہے؟ دس از ہاؤ اٹس گوئنگ ٹو بی ناؤ. جی, اس کا سمپل جواب یہ ہے کہ یہ حل نہیں ہے اس کا. دیکھیں, جو BLA ہے اور جو تحریک طالبان ہے, اگر آپ آئیڈیولوجیکلی دیکھیں تو دونوں جو ہیں ٹینجنٹ پہ ہیں, دونوں ایک دوسرے سے ڈفرینٹ ہیں. لیکن why are they on the same page once it comes to بلوچستان؟ اس وجہ سے کیونکہ ان کو اپنا ہدف مل جاتا ہے, اور ان کا ہدف ایک ہی ہے. یہ کوئی ایسے لوگ نہیں ہیں جو کہ بہت کوئی ایک موومنٹ ایسی دے رہے ہیں کہ جس سے جو ینگ پاپولیشن ہے بڑی امپریس ہوتی ہے. یہ کبھی بھی نہیں ہے اس طرح کے. یہ کوئی کیوبا والی ریولیوشن نہیں ہے جو کہ شی گریرا نے لے کر آیا تھا, اور وہ ایک اتھارٹیرین کے خلاف لڑ رہا تھا, اور اس کی وجہ سے پاپولیشن اس کے ساتھ ہوئی اور اس کو سکسیس ہوئی. تو یہ لیجیٹمیسی نہیں ہے ان لوگوں کی. یہ ٹیررسٹ آرگنائزیشنز ہیں, یہ بیرون ملک فنڈنگ پہ پل بس رہی ہیں, اور یہ مرسنریز ہیں بیسیکلی. ان کی کوئی آئیڈیالوجی نہیں ہے. لیکن the only aspect is کہ the youth over there is disgruntled with the type of governance which is over there. وہ لوگ جو ہیں وہ کبھی بھی نہیں جانا چاہیں گے اور بلوچستان کو چھوڑ کے وہ پہاڑیوں پہ جائیں گے. ہم نے وہ سپیس دی ہے سوشیو اکنامک ریفارمز کی, جسٹس کی, جس کی وجہ سے یہ یوتھ یا یہ لوگ کسی حد تک ڈسگرنٹل ہوئے ہیں. اس کو ہم نے ختم کرنا ہے تھرو گڈ گورننس اور تھرو گیونگ دیم اپرچونٹیز. دیکھیں, یہ بہت ضروری ہے. اس کے بغیر میرا نہیں خیال کہ دیکھیں کبھی بھی وہ نہیں چاہیں گے یوتھ جو ہے وہ جا کے اس کے ہاتھ میں بندوق ہو یا وہ ایسی ایکٹیویٹیز کرے جس سے اسٹیٹ کو نقصان ہو. کبھی میرا نہیں خیال کہ بلوچی جو ہے عام جو ہے وہ بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. ماشاء اللہ. مسعود خان صاحب, تھینک یو ویری مچ, ویری گریٹفل فار یور ٹائم. جی ناظرین, آج کے پروگرام میں ہم نے کسی سیاسی الزام یا بیان بازی پر نہیں, بلکہ پارلیمنٹ کی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی, جس کو PAC کہا جاتا ہے, کی ذیلی کمیٹی نمبر 2 کے اس اجلاس کی بات کرنی ہے جس میں پیٹرولیم ڈویژن کے مالی سال 2011-12 سے لے کر 2022-23 تک کے آڈٹ اعتراضات کا جائزہ لیا گیا. ناظرین, یہ وہ رپورٹ ہے جو ہمیں یہ سوچنے پر مجبور کرتی ہے کہ آخر عوام کے پیسے کا استعمال
किस तरह कहां हो रहा है। नाज़रीन, इजलास में ऑडिट हुकाम ने बताया कि सुई नॉर्दर्न गैस पाइपलाइंस SNGPL ने 2018 में तकरीबन 11 करोड़ 56 लाख रुपए चाय, कॉफ़ी, मेंबरशिप्स और मुख्तलिफ सब्सक्रिप्शंस पर खर्च किए हैं। आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं, SNGPL ने 2018 में तकरीबन 11 करोड़ 56 लाख रुपए की चाय, कॉफ़ी, क्लब्स मेंबरशिप्स और मुख्तलिफ सब्सक्रिप्शन पर खर्च कर दी हैं, जबकि मौक़िफ़ ये इख्तियार किया गया कि इन अखराजात का बोझ गैस टैरिफ के जरिए सार्फिन पर मुंतकिल हुआ। इसी इजलास में सुई सदरन गैस कंपनी SSGC की जानिब से मुनाफा ना होने के बावजूद, मतलब उन्होंने कुछ गेन नहीं किया, उसके बावजूद 1 अरब 60 करोड़ रुपए से जायद बोनस की अदायगियां भी ऑडिट एतराजात का हिस्सा बनी। ये मुतलका कंपनियों ने अपने कवायद और ज़वाबित के मुताबिक इन अखराजात का दिफा भी किया, लेकिन सवाल अपनी जगह मौजूद है मेरा। आखिर वो आम पाकिस्तानी क्या सोचे जो सुबह कम प्रेशर की वजह से चूल्हा जलने का इंतजार करता है, शाम को लोड शेडिंग बर्दाश्त करता है और हर माह बढ़ता हुआ गैस का बिल भी अदा करता है। क्या उसे यह हक नहीं कि वो पूछ सके कि उसके बिल से वसूल होने वाला हर रुपया कहां खर्च हो रहा है, कौन सी अय्याशियां हो रही हैं? ऑडिट इतराजात किसी को मुजरिम करार नहीं देता, लेकिन यह जरूर बताता है कि कहां सवाल पैदा हुए, कहां वजाहत दरकार है और कहां एहतसाब होना चाहिए। अब जिम्मेदारी सिर्फ ऑडिट हुकाम की नहीं, बल्कि मुतलका इदारों, रेगुलेटर्स, वजारत पेट्रोलियम और पार्लियामेंट के मुअज़्ज़ज़ पार्लियामेंटेरियंस की भी है कि वो कौम को वाज़िया जवाब दे, क्योंकि रियासत सिर्फ कवानीन से नहीं, एतमाद से चलती है। और एतमाद उस वक्त पैदा होता है जब अवाम को यकीन हो कि उनसे वसूल किया गया हर रुपया अमानत समझकर खर्च किया जा रहा है, ना कि एक सहूलत या इस्तेहकाक समझकर। आज का असल सवाल सिर्फ गैस का बिल नहीं है। असल सवाल पाकिस्तान में गवर्नेंस, जवाबदही और अवामी एतमाद का है। अगर ऑडिट रिपोर्ट्स सिर्फ इजलास में पढ़ी जाएं, सुर्ख फीते में लपेट दी जाएं और फिर फाइलों में दफन कर दी जाएं, तो नुकसान सिर्फ कौमी खजाने का नहीं होता, बल्कि रियासत पर अवाम के एतमाद का भी होता है। एहतसाब सिर्फ होना नहीं चाहिए, एहतसाब होता नजर भी आना चाहिए। इसी सवाल के साथ मुझे मंसूर आजम काजी को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।